आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी जलील फ्राम जलालपुर पीरवाला आपकी खिदमत में जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है 4 बुर्ज हम्मल, सोर, जोजा और सरतान। कैसा रहेगा इनका 11 जनवरी था 21 जनवरी 2026 2026 इनका ये वक्त कैसा रहेगा, शख्सियत में, हैसियत में, दौलत में, ज़राए आमदनी में, हादसा, अंदरून मुल्क सफ़र, अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई, ख़ानदान जायदाद, सवारी ज़राअत, मकान, प्लाट, औलाद, बे औलादी, जच्चा बच्चा, किस्मत, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी और इसके अलावा मर्ज, मुलाजमती तरक्की या नई सरकारी नौकरी, मियाँ बीवी, शादी, शराकती कारोबार, जिंदगी मौत, इंश्योरेंस, क्लेम, मुकदमात, बिरून मुल्क सफ़र, माँ की सियासत, कानूनी उलझने, आला तालीम, मुकाबले के इम्तिहान, कारोबार, मार्केट वैल्यू, दोस्त और दुश्मन, साया, जादू और अखराजात, माजी के केस। तो चलिए चलते हैं हम सबसे पहले बुर्ज हम्मल की तरफ के बुर्ज हम्मल का 11 फरवरी था 21 जनवरी 2026 2026 कैसा रहेगा। मजमूई कैफियत दरमियानी भी होगी और अच्छी भी होगी। तो इसमें सबसे पहले इसके काम काज में बड़ी तेजी आ जाएगी। काम मिलते ही नजर आते हैं, मिलते जाएंगे एक काम के ऊपर दूसरा काम, एक नया हौसला, एक नई उमंग, एक नई तरंग, एक नया जज्बे के साथ ये काम करते हुए नजर आते हैं। जो काम आपके रुक गए थे, बंदिश का शिकार थे, पेंडिंग थे, अब उनके आगे बढ़ने का बड़ा इम्कान है। आपके रोशन यानी कि काम के रोशन मुस्तकबिल है। माली मामलात में छोटा फायदा या नया मौका मिल सकता है। माली मामलात में या तो कुछ छोटा मोटा फायदा मिल सकता है या फिर आपको कोई ऐसा मौका मिलेगा कि डेट विल एस्टेब्लिश टू योर फ्यूचर। तो ये है इस दौरान। अब चैलेंज ये है कि आपने इन मामलात में अगर जल्दबाजी की तो फिर आपको नुकसान हो सकता है, गुस्सा किया तो नुकसान हो सकता है। अफसरान बाला, हकाम बाला के साथ आपके इख्तलाफ आते नजर आते हैं, इसलिए किसी सियासतदान से या किसी आला अफसर से उलझना नहीं है। मशवरा अब आपको यह है कि आप सब्र और मनसूबाबंदी से काम लें तो आप वक्त को बेहतर कर सकते हैं। एनी टाइम वेल ऑर्गेनाइज अकॉर्डिंग टू योर चॉइस। तो अदरवाइज इफ यू विल टेक एंग्री देन यू विल डिस्ट्रॉय ऑल योर थिंग। तो ये आपको नसीहत है। आप चलते हैं हम बुर्ज सौर की तरफ। बुर्ज सौर वाले के लिए ये जो दौर है मजमूई तौर पर ये अपना दरमियाना दौर है। खानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट, घरेलू मामलात में ये बहुत फ़ायदेमंद है ये वक्त। इसमें आप इस मामलात में अगर कोई मसाइल हैं तो आप इनको आसानी से हल कर सकते हैं, घरेलू मामलात को, बुर्ज सौर वाले। इसके अलावा दोस्तों या अजीज़ों की मदद आपको मिल सकती है। अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई या अपना दोस्त व अहबाब, ये आपकी कोई माली, इखलाकी, मजहबी, दीनी कोई भी मदद आपकी कर सकते हैं। और अगर आप बीमार थे तो सेहत में कुछ ना कुछ बेहतरी नज़र आती है। तो ये जो है 11 फरवरी था 21 फरवरी 2026 2026 आपको चैलेंज अब यह है कि आपके अखराजात बढ़ सकते हैं। जिद, आपकी हर धर्मी की वजह से आपको नुकसान हो सकता है। मशवरा यह कि बचत का ख्याल करें और अपने मैनर दुरुस्त करें। अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में बहुत एहतियात करें। तो चलिए चलते हैं बुर्ज जोजा की तरफ। बुर्ज जोजा वालों, आपके राबते बहुत ज्यादा होंगे, तिजारत आपकी फैलेगी, बातचीत में आपको फायदा, यानी वो लोग जो बोल कर कमाने वाले हैं, यूट्यूबर हैं, अपना टिकटॉकर हैं, जाकिर हैं, तो वो इससे बहुत ज्यादा पैसा कमाते हुए नजर आते हैं इस वक्त से। नई मालूमात और कुछ नया सीखने को मिलेगा, कोई नए तजर्बात आपको मिलेंगे, किसी से धोखा, किसी से वफा, ये अप डाउन, ये वगैरह आपको काफ़ी कुछ सिखा जाएंगे। तो ये वक्त आपके लिए एक मुअल्लिम ज़माना साबित हो सकता है। सफ़र करेंगे तो आपको बड़ा फ़ायदा होगा। अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक़्तिसादी सफ़र में, बैरून मुल्क समाजी इक़्तिसादी सफ़र में फ़ायदा है। और मुलाकातें, यानी किसी अपना महफिल में आपकी मौजूदगी आपकी एडवर्टाइज और आपके काम में हाई डिग्निटी लेकर आ सकती है। तो आपको जहां नुकसान है वहां आपके दिमाग में बेचैनी इस तरह भी आ सकती है और जहनी दबाव बढ़ सकता है। जल्द अगर आपने कोई फैसले किए
اور سوچ سمجھ کر نہ کیے، مشورہ نہ کیا بزرگوں کا، ہنرمندوں کا، اعلیٰ تعلیم یافتوں کا، تو یو ویل فینڈ نقصان، تو آپ ہارم میں چلے جائیں گے، نقصان میں چلے جائیں گے۔ مجموعی طور پر فیصلے سوچ سمجھ کر کریں اور تو آپ کو فائدہ زیادہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نے فیصلے جلد بازی میں کیے تو دیٹ از اے ہارمفل فار یور بزنس ہیلتھ اینڈ سوشل اینڈ اکنامیکلی ہیلتھ، تو یہ آپ کو نقصان دے سکتی ہے۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج سرطان کی طرف۔ تو برج سرطان والوں، یہ آپ کی حیثیت کچھ درمیانی ہے اور کچھ سخت ہے، اس لیے آپ کو بڑا احتیاط کرنا ہے۔ 11 فروری تا 21 فروری 2026 2026 تو برج سرطان والوں، برائے نام کوئی بھی آپ کو اپ ڈاؤن دکھا کر دھوکہ دے سکتا ہے۔ لیکن آپ کا کوئی کام پینڈنگ میں تھا، پرانا تھا، رکا ہوا تھا، بندش کا شکار تھا، تو وہ کام آپ کا ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر کوئی بھی آپ کا کام التوا میں، تاخیر میں پڑا ہو تو اس کو اس دوران کرنے کی کوشش کرو تو اٹ ول بی سالوڈ، تو وہ آپ کا جو ہے نا ہو سکتا ہے۔ روحانی سکون ملے گا، گھریلو سکون بھی ملے گا۔ گھریلو جو جھگڑے فسادات، لڑائی جھگڑے تھے، اب سرطان برج والوں وہ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب آپ کے وہ نقصان جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کے دماغ میں ہر وقت کانفلکٹ رہے گی، لڑائی جھگڑا جنگ رہے گی، تو آپ کو غصہ زیادہ آ سکتا ہے۔ شریک حیات یا قریبی دوستوں میں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات میں لڑائی جھگڑا، نوبت طلاق تک جا سکتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے قول فعل، تحریر، تقریر میں احتیاط نہ کیا تو then you will find a lot quarrels between to your یعنی کہ ہسبینڈ یا وائف، تو یہ جو ہے نا آپ بہت گہرا صدمہ آپ کو آ سکتا ہے، نوبت طلاق تک بھی جا سکتی ہے۔ توئی شدہ نکاح، شادیاں، منگنیاں یہ بھی ٹوٹ سکتی ہیں، تو اس لیے آپ نے قول فعل، تحریر، تقریر میں یاد کریں۔ دوسرا، رشتوں میں بہت جو ہے نا غلط فہمیاں پیدا ہونے کا امکان ہے، تو رشتوں کو بھی آپ جو ہے نا احتیاط سے لینا ہے۔ اب چیلنج یہ ہے کہ آپ کے صحت میں تھکن یا کمزوری آ سکتی ہے۔ مشورہ یہ ہے کہ آپ آرام کریں، تحمل سے رہیں، قول فعل، تحریر، تقریر میں احتیاط کریں۔ سیاسی، مذہبی، اقتصادی اور کوئی بھی یہ ہو اپنا بحثوں کو بیسا تو اس سے دور رہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ حمل کی جو حالت ہے وہ درمیانی تا اچھی ہے، ثور کی درمیانی ہے، جوزہ کی اچھی ہے، سرطان کی درمیانی تا سخت ہے۔ تو یہ تھی اپنا پوزیشن ہے جو کہ اپنا 11 فروری تا 21 فروری 2026 یہ جو فیس کریں گے حمل، ثور، جوزہ اور سرطان۔ تو آخر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اگر کوئی چاہتا ہے ان کو رجت نہ آئے تو وہ صدقہ کرے، دال مونگی دال مسری باجرہ سورج مکھی چاول ٹوٹا صدقہ کرے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ان کے جو ہے نا مسائل بعد نماز صبح ولیف پڑھیں تو ہفتے یاگنی 1060 اتوار یا فتح 499 مرتبہ، سمار یا لطیف 129 بار، منگل یا قابض 903 بار، بدھ یا متعال 47 بار، جمعرات یا رزاق 308 بار اور جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے ان کے یہ مسائل حل ہوں گے۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ ہر مسلمان کو حلال رزق عطا فرما، یا اللہ ہر مسلمان کو صحت والی زندگی عطا فرما، یا اللہ حاسد کے حسد، بد نظر کی بد نظری سے بچا، یا اللہ مسافر کو منزل اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے، یا اللہ تو مالک، تو پالک، تو رازق ہے میرا اللہ، ہر مسلمان کی خیر، ہر مسلمان کا بھلا، اللہم آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔